बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं मेरे प्यारे प्यारे दोस्तों, भाइयों, बच्चों और मेरी बेटियों। मैंने महसूस किया कि ख़वातीन भी बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट लेती हैं और वो बहुत कुछ जानती हैं ट्रेडिंग के मुतालिक। अल्लाह ताला हमारी बेटियों को, बहनों को कामयाब करे। मेरी वीडियो आप लोगों के लिए, आप लोगों के फ़ायदे के लिए रोज़ाना सुबह 11 बजे और रात को 8:30 बजे मैं अपनी वीडियो अपलोड करता हूँ। ग्रुप भी बनाया हुआ है, लेकिन वो पेड ग्रुप है। जिसने ज्वाइन करना हो ज़रूर को व्हाट्सएप पर मैसेज करें। इंशाल्लाह आपके फ़ायदे के लिए ही ग्रुप भी बनाया हुआ है। जितना भी गाइडलाइन दे सकता हूँ, पूरा दिन आप लोगों के साथ होता हूँ। गोल्ड में आज बड़ा अहम दिन है, बेइंतहा अहम दिन है। आपने देखा होगा कि मेरे थंबनेल में लिखा है अहम तरीन दिन है और गोल्ड नीचे जा सकता है। देखें, आज आपका जो इन्फ्लेशन डाटा है वो आना है और वो चाहे कंसेंसस के मुताबिक हो या उससे बढ़कर हो, आपका गोल्ड ने नीचे जाना है और इसका जो है वो चांसेस बहुत ज़्यादा हैं। तो सबसे पहले मैं आपको, मेरी ज़रा थोड़ी सी सांस भी फूली हुई है, ज़रा हार्ट का भी पेशेंट हूँ, इसलिए थोड़ा सा बर्दाश्त कर लीजिएगा। वैसे तो लोग बर्दाश्त नहीं किया करते। लोग तो अजीब अजीब बातें भी करते हैं। खैर, डाटा है, ब्रिटेन का क्लाइमेट काउंट चेंज है, ब्रिटेन अनएम्प्लॉयमेंट रेट है, जर्मन ज़्यू इकनॉमिक सेंटिमेंट है और फिर यूएसए सीपीआई मंथली एंड ईयरली नंबर्स हैं। इम्पॉर्टेंट यूएसए कोर सीपीआई मंथली नंबर्स हैं और ये इन्फ्लेशन नंबर्स ही समझें इसे, यानी कि हैं ये, और आपके लिए यही सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट हैं। और इस वक्त आपने मार्केट में जो है बड़ा एहतियात करनी है, बड़ी समझ से। उससे पहले थोड़ी सी मार्केट अप हो सकती है, थोड़ा सा आपकी तरफ उसका रुझान जाएगा इन डेटास के आने से पहले, तो उसमें ज़रा मिसगाइड ना होइएगा। और देखें, जो मेरी अपनी राय है, जो मेरा अपना रिसर्च है और जो मेरा अपना एनालिसिस है, उसके मुताबिक गोल्ड ने नीचे जाना है तो उसको आपने सेलिंग की तरफ ही देखना है, बाइंग की तरफ देखना बनता नहीं है। अभी गोल्ड का जो रेट चल रहा है वो 1985.75 है। लो इसने 1981 का आज लगाया हुआ है और हाई 1989 का लगाया हुआ है। कल भी ये काफ़ी नीचे चला गया था, 70s में चला गया था। आज इसका जो इम्कान है वो 1955 तक जाने का है। 1955 यानी कि अब आपको समझ आ गई होगी कि आपने सेलिंग कहाँ से लेनी है। ठीक है, सेलिंग आपने 1990s के करीब ले लेनी है, अंदर उसमें 90s में आ जाए, या 1989 ही अगर हाई है, इस पर भी आप ज़रा दिल गुर्दा करके बैठ जाएं सेलिंग में। छोटी लॉट, अच्छा टीपी का मैं इसलिए नहीं बताता हूँ कि टीपी डिपेंड्स ऑन यू, आपको डर भी लग जाता है, आप फ़ौरन फारिग भी कर देते हैं, लेकिन साथ साथ फ़ंड की जो कमी होती है वो बच्चों को डरा देती है। और मेरे पास जितने भी ग्रुप में लोग हैं उनके पास फंड्स की कमी है, वो जल्दी ही प्रॉफिट लेके निकल जाते हैं और ये ठीक भी है। आपने एहतियात करनी है। ये ट्रेडिंग जो है एक ऐसा जगह है जहाँ पर आप बड़ा बड़ा तुर्रम खान जो है वो हाथ धोकर बैठ जाता है, यानी कि अपने तमाम सरमाए से हाथ धोकर बैठ सकता है। तो लिहाजा बच्चों को भी ये नसीहत है कि आप लालच ज़्यादा ना करें, बस अपना एक, जिसको हम आम लफ्ज़ों में दिहाड़ लगाना कहते हैं, दिहाड़ लगाएं और निकल जाएं तो वो ज़्यादा बेहतर है। गोल्ड के जो रेट है रवा 2,12,570 रुपये फ़ी तोला बाइंग है और 2,13,070 रुपये सेलिंग है रवे की। इसी तरह पीस का जो रेट है वो 2,14,070 रुपये बाइंग है और 2,15,070 रुपये सेलिंग है। ये पीस की बात आपको मैंने बताई है। अब होना क्या है, हमने सेलिंग की तरफ ही बैठना है, सेलिंग को ही तरजीह देनी है और 1989 1990 के करीब हमने इसको सेलिंग में बैठ जाना है और ये 1955 तक जा सकता है। 1955 पे आप रिस्क ले सकते हैं बाइंग का
لیکن بہتر یہ ہے کہ جب آپ کی ایک ٹریڈ مکمل ہو جائے تو اسے یوں گھما کے نہ کریں، کیونکہ کئی جگہ پہ لاس بھی ہو سکتا ہے۔ بہرحال 1955 کے قریب آپ اس کو بائنگ میں بیٹھ سکتے ہیں۔ ایسل لازمی لگائیے گا، کیونکہ ہر کہا ہوا لفظ درست ثابت نہیں ہوتا۔ ٹریڈنگ ایک ایسا پلیٹ فارم ہے جہاں پر جو ہے وہ آپ کو حتمی جو ہے وہ جب پروفٹ لے لیتے ہیں تب آپ کو یقین آنا چاہیے کہ اب ہم نے لے لیا ہے، ادروائز پروفٹ کبھی بھی لاس میں تبدیل اور لاس کبھی بھی زیرو بیلنس میں تبدیل ہو سکتا ہے۔ سلور 22.90 پہ اس وقت ہے، لو جو ہے وہ 22.77 پہ آج لگا اور ہائی 22.93 پہ اس کا لگا جب میں یہ ویڈیو بنا رہا تھا۔ ابھی اس کو ہم نے کیا کرنا ہے، اس کو 23 کے قریب ہم نے اس کو جا کے سیلنگ کی طرف دیکھنا ہے، اور اس میں بھی ہم سیلنگ کو ہی ترجیح دیں گے، ٹھیک ہے۔ بائنگ میں نہیں ہم اس میں بیٹھیں گے، کیونکہ گولڈ اور سلور ذرا ایک دوسرے کے بہن بھائی ہیں، ساتھ چلنا پسند کرتے ہیں، اور اچھی بات بھی ہے، بہن بھائیوں کو ساتھ چلنا چاہیے۔ اور صرف فرق یہ ہے کہ سلور جیسے بہنیں جلدی رسپونڈ کرتی ہیں، یعنی کہ جلدی کام کر دیتی ہیں ماں باپ کے، اسی طرح سلور بھی جو ہے وہ جلدی رسپونڈ کرتا ہے، اور آپ کو گولڈ تھوڑا سا آپ کو سلو رسپانس دیتا ہے۔ تو آئل 71.68، مجھ سے صبح بھی میرے واٹس ایپ گروپ کے بچے نے پوچھا تھا کہ اس کو ابھی ہم سیلنگ میں لے لیں، تو نہیں، 72.5060 کے قریب جا کے ہم اسے سیلنگ میں لیں گے، اور سیلنگ ہی بہتر ہے۔ آئل کا جو لو آج لگا ہے وہ 71.26 پہ ہے، اور اس کا ہائی جو ہے وہ 71.70 اس کا ہائی لگا ہوا ہے۔ تو آئل جو ہے وہ ٹریڈ اصل میں یہ آلٹرنیٹ ٹریڈز رکھی جائے تو اچھا ہوتا ہے، کبھی گولڈ اور کبھی آئل۔ آئل جو ہے وہ بہتر آپ کو ریزلٹس دیتی ہے، اور جلدی آپ کو جو ہے وہ آپ کو اس کا رزلٹ مل جاتا ہے۔ تو آئل میں ٹریڈنگ کو زیادہ پریفر کیا کریں گولڈ کی نسبت، لیکن کیونکہ گولڈ ہمارا بڑا فیملیئر ہے، ہمیں پسند بھی ہے، لہٰذا ہم اس میں زیادہ ٹریڈ کرنا پسند کرتے ہیں۔ تو ہم اسے 72.5 اور 60 کے درمیان اس کو ہم سیلنگ میں لیں گے، اور انشاءاللہ اس کا منافع نکال کر ہی رہیں گے۔ نیسڈیک 16,221 16,250 سے میں نے کہا ہوا ہے، جن کے پاس فنڈز ہیں جو ہولڈ کر سکتے ہیں، بڑے غور سے میری بات سنیے گا، وہ اسے سیلنگ میں لے کے بیٹھ جائیں یار، دیکھی جائے گی، ٹھیک ہے، جن کے پاس فنڈز ہیں۔ اور زیادہ وہ دیکھیں، اوور ٹریڈنگ بھی نہیں اچھی چیز ہوتی، اس کو بھی دیکھ کر، بڑا کچھ دیکھ کر آپ کیجیے گا۔ اس کو سیلنگ میں دیکھیے گا۔ DXY 103.969، یورو USD آپ کا 1.0767، GBP USD 1.2572، اور USD JPY 145.61۔ یہ ان کے ریٹس ہیں، ان پر کوئی ٹریڈ بتانا مجھے مناسب نہیں سمجھتا، کیونکہ زیادہ نہیں اس کے بارے میں آج بھی کوئی ریسرچ نہیں، بڑی طبیعت خراب ہے، بڑا کچھ تھوڑا کر کے بتانے کی کوشش کرتا ہوں۔ اچھا، USD JPY ویسے اگر آپ سیلنگ میں لینا چاہیں تو وہ زیادہ بہتر ہوگا، USD JPY، ٹھیک ہے، کیونکہ ہو سکتا ہے کہ USD جو ہے وہ تھوڑا سا DXY اسٹرانگ ہو جائے تو پھر آپ کے لیے زبردست کام ہو جائے گا۔ اسٹاک ایکسچینج کا جو ہے وہ غبارہ تھوڑا سا کم ہوا، اس کی ہوا تھوڑی سی کم ہوئی، یعنی کہ -211 پوائنٹ، یعنی 211 پوائنٹس کی اس میں کمی واقع ہوئی ہے۔ اور میں بھی اسٹاک ایکسچینج کے بارے میں تھوڑا سا شک میں مبتلا ہوں کہ اسٹاک ایکسچینج کس طرف کیسے اور کیوں جا رہی ہے۔ اس کے علاوہ مجھے دیکھیں، یہ تو بات میں مانتا ہوں کہ ملک میں تھوڑی سی اسٹیبلٹی ابھی نظر آ رہی ہے، اور IMF بھی جو ہے وہ قرضہ شرضہ دینے کے لیے شاید تیار بھی ہے، اور بہت ساری چیزیں اور بھی ڈیولپمنٹس ہو رہی ہیں جو کہ اسٹاک ایکسچینج کی طرف لے کر لوگوں کو آ رہی ہیں۔ لیکن معاملہ یہ ہے کہ اسٹاک ایکسچینج اس وقت ایک میری نظر میں جو ہے وہ غبارہ ہے،
وہ پھٹ سکتا ہے، کسی بھی ٹائم لوگوں کا نقصان ہو سکتا ہے. پہلے بھی ایسا متعدد بار ہو چکا ہے پاکستان کے اندر. 66,012 پہ یہ اس وقت موجود ہے انڈیکس. اور اب آگے دیکھتے ہیں کہ کیا ہوتا ہے. اسی کے ساتھ اجازت چاہتا ہوں. اپنے گھر والوں کا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.